अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूं शाइस्ता शहजाद। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फाइनल कॉल जो कि नाकाम होती हुई हमने देखी, लेकिन उसके साथ साथ न सिर्फ पार्टी के अंदर टम को सियासी क़यादत को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, नुकसान पहुंच रहा है, बल्कि जो कारकुन है वो भी खासा परेशान है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुस्तकबिल के हवाले से भी बहुत सी चीज़ें सामने आ रही हैं। लेकिन इसके साथ साथ अगर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नानुमाते हैं, इन तमाम चेंजेस के हवाले से, इन तमाम रिजर्वेशंस के हवाले से हम उनसे सवाल पूछते हैं तो वो ये कहते हैं कि ये पार्टी का अंदरूनी मामला है और हर पार्टी में टूट फूट चलती रहती है। कुछ तनाज़ात भी सामने आते हैं, कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स भी होते हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पार्टी अपने पाँव पर खड़ी नहीं है या फिर उसका वजूद ख़त्म हो रहा है। लेकिन इसके साथ साथ अगर हम बात करें वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की, तो उनका ये कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो एहतजाज के नाम पर बगावत की नई कॉल दी थी वो नाकाम हो गई और अब उस नाकाम एहतजाज की आड़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने नए मुतालबात की मंजूरी चाहती है। पहले जो मुतालबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेकर आई थी डी चौक में और वहां पर धरने के हवाले से कॉल दी थी, उन मुतालबात में से एक भी मुतालबा हुकूमत ने मंजूर नहीं किया। लेकिन इसके साथ साथ अगर हम बात करें कि अब कुछ नई चीजें सामने आ रही हैं जो मुज़ाकरात के हवाले से डिफरेंट खबरें सामने आ रही हैं, उसमें जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा ने दावा किया है कि बानी पीटीआई के पास बार बार जा रहे हैं, लेकिन वो नए इलेक्शन के मुतालबे से पीछे नहीं हट रहे। अब इस सारी सूरत हाल में जब ऑलरेडी एक इलेक्शन हो चुका है और एक साल भी उसको अभी मुकम्मल नहीं हुआ, तो नए इलेक्शन के बारे में मुतालबा करना कितना प्रैक्टिकली दुरुस्त साबित होता है, इस पर बात करेंगे शो में। सबसे पहले हम वेलकम करते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा ताहिरा औरंगजेब साहिबा हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। अस्सलाम वालेकुम ताहिरा साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया मैडम आपके वक्त का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फाइनल कॉल जो कि हमने देखा कि बुरी तरह नाकाम भी हुई और सारे मुतालबात जो लेकर वो डी चौक में पहुंचे उसमें से एक को भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत हुकूमत के साथ बैठकर करेक्ट नहीं कर पाई और ना ही कुछ मनवा सकी है। आपको लगता है कि अब जो एक नए इलेक्शन के हवाले से मुतालबा सामने आया है बानी पीटीआई की जानिब से, वो काबिल कबूल होगा? हम इस चीज़ के मुतहम्मिल हो सकते हैं कि पाकिस्तान अब नए इलेक्शन में दाखिल हो जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान में जो महंगाई थी, मैं बात किससे शुरू करूंगी, वो सिंगल डिजिट में 4.9 पे आ गई है। तो ये पीटीआई को नहीं है क्या कि पाकिस्तान में इन्वेस्टर आ रहे हैं, पाकिस्तान की माशी इस साइड के बेहतर हो रहे हैं, पाकिस्तान की सूरत हाल को हम दूसरी दुनिया के साथ जितनी कॉन्फ्रेंसेज हुई प्राइम मिनिस्टर साहब और हमारी इत्तेहादी जमातों की अनथक मेहनत से जो कुछ हमने ये इस अरसे में किया, क्या उसमें से कोई एक टारगेट भी ये अपने दौरे हुकूमत में अचीव कर सके? या 11 साल में केपीके में इनकी गवर्नमेंट थी, इन्होंने कहा कि हम 350 डैम बनाएंगे, एक स्कूल, एक यूनिवर्सिटी, एक डैम, एक सड़क, कोई एक चीज मनसूबे की दिखा दें जो इन्होंने की 11 वर्ष में। तो ये बात है कि जब एक पार्टी कोई सियासी एजेंडा ही नहीं रखती, कोई उनके पास ऐसा माशी प्लान ही नहीं है जिससे मुल्क को गद्दार से निकाले, ये शोर ये जरूर मचाते हैं पाकिस्तान डिफॉल्ट होने के करीब है, पाकिस्तान डिफॉल्ट होने जा रहा है, पाकिस्तान डिफॉल्ट हो गया। ये अजीब हरकतें इनकी, जिस तरह ये कोई क्रिकेट का मैच इन्होंने समझा हुआ है पाकिस्तान की कौम को कि वो साथ है हमारे, इस तरह नहीं होती सियासत। उन्होंने अब भी सियासी तरीके इख्तियार नहीं किए। डी चौक में जो आए सियासी तरीके, लड़ाई की बजाय रियासत के साथ टकराव के तरीके उन्होंने इख्तियार करते हैं सियासी जद्दोजहद करने। ताहिरा साहिबा, उनका ये कहना है कि जितने भी मुकदमात कायम किए गए हैं, हम अपनी तरफ एक सियासी जिद्दोजहद पर यकीन तो रखते हैं, लेकिन दूसरी जानिब जो बानी पीटीआई के ऊपर मुकदमात हैं वो भी सारे के सारे पॉलिटिकल हैं, बेसलेस हैं। आप समझती हैं कि हुकूमत ने, इत्तेहादी हुकूमत ने या PMLN ने कोई इंतकामी सियासत की है बानी पीटीआई के साथ और बेबुनियाद मुकदमात उनके ऊपर कायम किए जा रहे हैं? देखिए, मैं समझ गई ये कतई नहीं है। पीपल्स पार्टी ने भी सियासी जद्दोजहद की, अवामी नेशनल पार्टी ने भी पूरी जिंदगी सियासी जद्दोजहद की। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जब क़यादत जेलों में थी, बेगम कुलसूम नवाज को अल्लाह गरीब की रहमत करे, उन्हें जन्नत में जगह दे, उन्होंने घरेलू खातून ने घर से निकल के सियासी जद्दोजहद की। लेकिन हाँ, अपने जुलूस में, अपनी क़यादत में बंदूकें, राइफलें, कफन, ये चीजें लेके नहीं चलते थे। हम इनकलाब लाना चाहते हैं ना मैडम, वो इनकलाब लाना चाहते हैं, इनकलाबी सियासत है उनकी, नई तर्ज की सियासत है। ये कैसी खूनी सियासत है कि पुलिस वालों की टांगों में गोलियां मारते हैं और रोला खूब नहीं, वो तो आप पे इल्जाम लगाते हैं कि हुकूमत ने ये सब करवाया हमारे कारकुनों के साथ, उन पे डायरेक्ट फायर किए हैं, वो तो ये कहते हैं।
देखिए आजकल तो मीडिया का दौर है, हर जगह तो सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, कोई एक लाश तो दिखाएं वो जहाँ गिरी हो क्या या इनके पास अपने मोबाइल भी थे, ये कंटेनर पे चढ़ के वीडियो बना रहे थे। दुख की बात तो ये है कि जो जत्थे ये लेके आए उनका ताल्लुक पाकिस्तान की शिनाख्त के साथ भी नहीं, उनके पास आईडी कार्ड भी निकले तो हमसाया ममालिक के निकले। अच्छा सही जो है। चीजें इन्होंने चुराई वो भी अजीब और गरीब किस्म की थी, जिन मुल्कों से वे आई। मैं अब आपसे क्या अर्ज करूं, मुझे समझ नहीं आती। या तो हो ना कि पाकिस्तानी कौम हो इनके साथ, उन्होंने आके हरावल दस्ते की सूरत में इनका साथ दिया हो। ये कौन लोग थे जो अफगानी थे? अच्छा वो तो चंद लोग होंगे ना तायरा साहब, बयान दे दिए मैडम। किस किस्म की जद्दोजहद है? ये सियासी जद्दोजहद इसलिए नहीं है कि ये सियासी जमात नहीं है। मैडम मेरी बात सुने, वो तो चंद लोग होंगे ना जो अफगानी हैं या जिनके ऊपर अतात आरर साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि वो असलहे से लेस थे, वो चंद लोग होंगे। लेकिन बाकी लोग जिनको हामिद मीर साहब ने भी कवर किया, जिनसे बात की, वो तो सारे पाकिस्तानी थे ना, पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों से गए थे। लेकिन मेरा सवाल आपसे ये है कि अगर मरियम बीबी अभी ये बयान देती हैं, वज़ीर आला पंजाब, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पॉलिटिकल नहीं बल्कि एक टेररिस्ट जमात है, दहशत गर्दाना जमात है और इसका खात्मा होना चाहिए, तो आपको लगता है कि एक सूबे की वज़ीर आला को ये स्टेटमेंट रिलीज़ करने की ज़रूरत क्यों पेश आई, और क्या ये अप्रोप्रिएट स्टेटमेंट है टुवर्ड्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एज ए पॉलिटिकल पार्टी जिसका एक दौर में पिछले दौर हुकूमत में प्राइम मिनिस्टर रह चुका है? आपको लगता है कि ये सही है? ये इसलिए सही है कि जब एक सूबा मरकज पे चढ़ाई करता है तो वहाँ का चीफ मिनिस्टर सूबे का ललकार के कहता है कफन बांध लो, कब्रें खोद देंगे, मुकाबला होगा। ये किस किस्म की गुफ्तगू करता है चीफ मिनिस्टर केपी के? क्या हम कोई किसी गजा में जा रहे हैं इसराइलियों से जंग करने के लिए कि वहाँ हमने कफन बांध लिया और कब्रें खोद ली और शहीद होके आना या जिंदा जहादी बन के आना, गाजी बन के आना? ये किस किस्म की गुफ्तगू है? एक सूबे का चीफ मिनिस्टर अगर इस किस्म की बातें करेगा और अमलन करेगा तो दूसरे सूबे की चीफ मिनिस्टर बिल्कुल सही कहती है कि पाकिस्तान को इस वक्त एक नुक्ता एजेंडे की जरूरत है। इत्तेहाद की पाकिस्तान को तरह नहीं छोड़ा जा सकता। हमने 2018 में मोहम्मद नवाज शरीफ के दौर में दहशत गर्दी को सिफर कर दिया था, कराची से खैबर तक अमन कायम किया था। आप तारीख उठा के देख लें, इनके दौर में फिर दहशत गर्द आई, इन्होंने फिर उन्हें फैसिलिटेट किया, फिर से दहशत गर्दी शुरू हुई। तो जब मुल्क में दहशत गर्दी होगी तो कौन इन्वेस्टर आएगा? फिर हमने इसको खत्म किया और दहशत गर्दी का खात्मा करने के लिए डबल मेहनत करनी पड़ी। मैडम आपको क्या लगता है? मुकम्मल नहीं हम कर सके, हम नहीं मुकम्मल तौर पर खत्म कर सके। नहीं, अब तो बढ़ गई है ना उल्टा, अब तो उल्टा बढ़ गई है। हालिया लहर जो दहशत गर्दी की आप देखती हैं बलूचिस्तान से लेकर सिंध में, आप देख रहे हैं कि किस तरीके के वाकयात हो रही हैं। अब तो इसको ज्यादा सीरियसली टेकअप करने की जरूरत है। मैं ये कहती हूँ कि जब एक दफा हमने अमन कायम करके कुछ बैन लगा दिए थे, इन्हें ललकार के उन लोगों को दोबारा लाने की क्या जरूरत थी कि जिन्होंने पहले भी पाकिस्तान का अमन खराब किया और अब भी पाकिस्तान का अमन खराब करेंगे। सिर्फ पाकिस्तान की माशी दुरुस्तगी नहीं चाहते, ये पाकिस्तान के अंदर तरक्की नहीं चाहते, ये पाकिस्तान को ऊपर जाता हुआ नहीं देखना चाहते, ये पाकिस्तान के अवाम की खुशहाली नहीं चाहते। ये किस किस्म की सियासी जमात है? ये किस किस्म के हथकंडे हैं? सियासी जद्दोजहद ऐसे नहीं होती जिस तरह से अली अमीन गुल्लापुर साहब सियासी जद्दोजहद का नाम लेके एक ऐसा काम करते हैं जो इंतशार पसंदी के अलावा जिसके अंदर अमन का कोई शायबा तक नहीं। ये किस किस्म के हथियार लेके साथ चलते हैं? मैडम अब वापसी का कोई रास्ता? ठीक है, ये तो वो सारी चीजें हैं। किसी सियासी जमात ने जो पाकिस्तान में जद्दोजहद की है, जिन्होंने जिसमें पीपल्स पार्टी है, हम लोग हैं, जमात इस्लामी है, ये अवामी नेशनल पार्टी है, किसी भी जमात को आप ले लें, उनके पास हथियार अदाकार नहीं होते थे, उनके पास अपनी मेहनत होती थी, अपनी खिदमत होती थी और हम अपना एजेंडा लेके चलते थे कि हमने पाकिस्तान के लिए निकलना है। ये क्या लेके निकलते हैं? बिल्कुल ठीक है। इतने झूठ समझ नहीं आती इन झूठों का असर क्या होगा। मैडम आपको लगता है कि अब इन तमाम हालातों वाकयात के बाद सानह 9 मई की बात करें या अभी 24 नवंबर के धरने की बात करें, जितने भी इनके क्रेडिट पर चीज़ें हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, पहला सवाल तो ये है कि आपको लगता है कि क्या अब कोई वापसी का रास्ता है? अगर खान साहब जो उनसे डिमांड की जाती है कि वो 9 मई को एक्सेप्ट करते हुए उस पर माफ़ी मांग लें, और अगर वो मांग लेते हैं, जो कि अभी तक उन्होंने तस्लीम नहीं किया उसको, तो क्या वापसी हो जाएगी? देखिए, जब वो माफी मांगेंगे ये सवाल फिर उठेगा, ये नुक्ता उस वक्त उठेगा कि क्या ये तस्लीम करते हैं कि इन्होंने गुंडागर्दी की।
کیا یہ مانتے ہیں کہ انہوں نے پاکستان کے ان شہداء کے مجسموں کو ٹھوکریں ماری, توڑے, اور جس طرح سے انہوں نے لاہور میں, ٹھیک ہے, پہلے وہ ایکسیپٹ کریں گے اور اس کے بعد بات آگے بڑھے گی حکومت کے ساتھ. دیٹس رائٹ, بالکل ٹھیک ہے. طاہرہ صاحبہ بہت شکریہ. طاہرہ اورنگزیب پاکستان مسلم لیگ نون کی سینئر رہنما ہم سے گفتگو کر رہی تھی, اور ان کا یہی کہنا تھا کہ اگر ان پولیٹیکل معاملات کو ٹیکل کرنے کے لیے حکومت آگے بڑھتی بھی ہے تو اس سے پہلے سب سے بڑی جو فور موسٹ اینڈ امپورٹنٹ ڈیمانڈ ہے دیٹ از سانحہ 9 مئی, اس کے اوپر بات کریں. پہلے خان صاحب ان کی جماعت اس کو ایکسیپٹ کرے اور اس کے اوپر پھر معافی اگر ہوتی ہے تو پھر ہم ان کے ساتھ مذاکرات کے اس پروسیس میں آگے جا سکتے ہیں. لیکن یہ نیریٹو یا یہ بیانیہ حکومت کا ہے اور حکومت کا یہ جواب ہے. لیکن دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کی اگر ہم بات کرتے ہیں, جیسے کہ میں نے بولا پہلے بھی کہ پاکستان تحریک انصاف سے بانی پی ٹی آئی کا یہ کہنا ہے کہ اب مذاکرات جو ہو رہے ہیں اور جو خبریں ذرائع کی جانب سے سامنے آ رہی ہیں اس کے مطابق ان کا اب یہ مطالبہ ہے کہ نئے الیکشن کروائے جائیں, نئے الیکشنز میں جایا جائے. اس سے پہلے فارم 45 فارم 47, لیکن اب نئے الیکشن کی ڈیمانڈ. کیا یہ پریکٹیکلی پاسبل ہے؟ یہی سوال ہے. اعتزاز احسن صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں, سینئر سیاستدان. السلام علیکم اعتزاز صاحب. السلام علیکم. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم سر. ہم ڈسکس کر رہے ہیں ابھی, حافظ عبداللہ صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں خان صاحب کے ساتھ, اب انہوں نے یہ ڈیمانڈ کیا ہے کہ آپ کو یو شوڈ گو فار نیو الیکشن, ایک نئے الیکشن میں آپ کو جانا ہوگا. جو مینڈیٹ چوری ہوا ہے اب اگر اس کو واپس نہیں کرنا, اس پر بات نہیں کرنی, تو پھر اثر نو صاف اور شفاف الیکشن کا مطالبہ ان کی جانب سے آ رہا ہے مذاکرات کو آگے بڑھانے کے لیے. جی بیوی, میں تو نہ ترجمان ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کا, نہ میں رازدار ہوں. حمداللہ صاحب گو یہ بڑے نالجبل ہیں, اور ان کی میرے ساتھ, میں نے ان کے ساتھ کام کیا ہے, اور بہت ہی اچھے شخص ہیں, ریئلی ایڈمائرنگ. اور تیسری بات یہ ہے کہ نہ مجھے, میں پی ٹی آئی کا میں ممبر ہوں یا اس کی طرف سے بول سکتا ہوں, میں تو آپ کو قیاس کی بات ہی کروں. جی, تو ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ سر ان تمام حالات و واقعات میں جب کیسز قائم کیے گئے ہیں اور عدالتوں میں چل بھی رہے ہیں, تو مذاکرات اگر آگے بڑھتے ہیں, 9 مئی پر معافی کی بات ہوتی ہے, اور خان صاحب اگر کہتے ہیں کہ نہیں آپ شواہد لے کر آئیں, اس کے بعد 9 مئی پر بات ہوگی, اور دوسری جانب وہ پیرالل آپ کو یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں حکومت کو, گورنمنٹ کو, کہ آپ الیکشن میں چلے جائیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ مسئلے کا حل ہے؟ دیکھیں, ایک چیز میں بتا دوں جی, یہ ثابت ہو چکا ہے کہ سب میں شاید جو سب سے زیرک میں نے جس کو پایا ہے وہ اس زمانے پہ تو مولانا اپنے مولانا صاحب ہیں. ٹھیک ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب. مولانا فضل الرحمان صاحب میرے بڑے دوست ہیں, میں ان کا بڑا معتقد ہوں. ٹھیک, لیکن جو اسٹرانگیسٹ پرسن ہے وہ پتہ لگا ہے کہ عمران خان ہے. اچھا, اس کے اس سے مطلب ہے کہ اس کو اتنا آپ نے پرسوں ترسوں اتنی اس کی دھلائی کی ہے, اس کے ورکرز کی دھلائی کی ہے, اس کے لیڈرشپ کی دھلائی کی ہے, اس کی گاڑیاں توڑ دی ہیں, اس کے مجمع سے گولیاں آپ نے چلا دی, سب کچھ کر دیا, اور پھر بھی بات آپ کو مجبوری سے اس کے ساتھ کرنی پڑتی ہے. یہ میں اپنی پارٹی کو بھی بتاتا ہوں اور بتاتا رہتا ہوں کہ بھائی یو کانٹ اگنور ہم, اس کو آپ اگنور نہیں کر سکتے, آپ اس کو یہ سارے نظام سے نکال نہیں سکتے, وہ نظام پر حاوی ہے. ڈیل کر سکتے ہیں اعتزاز صاحب, آپ فرما رہے ہیں کہ آپ اگنور نہیں کر سکتے, تو کیا ڈیل کر سکتے ہیں خان صاحب کے ساتھ یہ تمام لوگ؟ ڈیل تو ان کو کچھ کرنی پڑے گی. ڈیل سے مراد یہ ہے کہ اس کو کنسیشنز دینی پڑے گی, اس کو رستہ دینا پڑے گا, اس کو مطلب ہے روم دینا پڑے گا, اس کے لیے اسپیس زیادہ بنانی پڑے گی. وہ اس کو آپ ایک شخص کو نظر بند کر کے آپ سارے ملک کو نظر بند کر دیں. میں 3 دن اپنے گھر سے نہیں نکل سکتا تھا, جدھر جاتا تھا آدھے کلومیٹر پہ ایک سڑک رکاوٹ ہوتی تھی. اور میں کہاں لاہور میں تھا, میں اسلام آباد میں بھی نہیں تھا. اب یہ تو ماننا پڑے گا کہ اس نے ایک آبادی پر
ایک بڑی کثیر آبادی پر اس نے اپنا ایک شہر جما لیا ہے، اور وہ ان کو جتنی ان کی پٹائی ہوئی ہے ان کے ورکر کی، یہ جو ٹی وی پہ سرکاری اشتہار آ رہے ہیں کہ ورکر کو چھوڑ کے بھاگ گئے، اور وہ کوئی وہ کہتا ہوگا کہ یہ لیڈرشپ نمبر 2 جو ہے، 2 نمبر 2 سیکنڈ ٹیئر کی لیڈرشپ، دوسری سطح کی لیڈرشپ، جی اس نے کوئی غلطی کی ہوگی، یہ بھاگے ہیں۔ خان ہمارا ٹکا ہوا، خان سے نہیں ہٹ رہے لوگ، ورنہ ہٹیں گے، یہ نہیں ہوتا۔ مولانا فضل الرحمان کے لوگ نہیں ہٹیں گے، وہ تھوڑے اور زیادہ ہو۔ پیپلز پارٹی سے پیپلز پارٹی کا گیالہ نہیں ہٹتا، وہ تھوڑا زیادہ ہو، وہ ذرا جو ایک ہر پارٹی کا اپنا ووٹ ہے، ایک بہت بڑا ووٹ ہے جو کسی کے ساتھ نہیں ہوتا، جو ایک الیکشن میں یا ایک مارکے میں یا ایک جدوجہد میں اکٹھا ہو جاتا ہے۔ وہ سب سے زیادہ جو براڈ ووٹ ہے وہ خان کے ساتھ اس وقت ہے، پاکستان میں بھی اور بیرون پاکستان۔ خانوں کو حکم نہیں دیتا کہ آپ تو مظاہرہ کریں اسی کار کے سامنے قاضی فیض عیسیٰ کے، وہ مظاہرہ کرتے ہیں، پھر وہ کوئی حملہ نہیں کرتے، یہ حملہ نہیں ہے، حملہ ہو گیا وہ عطا اللہ طارر شروع ہو جاتا ہے۔ بھائی یہ تو مظاہرہ ہے، گاڑی کے اوپر تو مظاہرے میں لپٹتے ہی ہیں لوگ، کوئی کسی نے اینٹ نہیں ماری اس گاڑی پہ، کسی نے شیشہ نہیں توڑا اس گاڑی کا، گاڑی چلتی جا رہی ہو تو لوگ لپٹ جاتے ہیں۔ چلے ٹھیک ہے، والہانہ محبت خان سے ہے، لیکن دوسرے لوگ جن کو نشانہ بنایا جاتا ہے تضحیک کا یا ان کو ہراس کیا جاتا ہے، آپ بہتر انداز سے سمجھ سکتے ہوں گے لیگل پوائنٹ آف ویو اس کا، آپ کو لگتا ہے آپ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر لوگ روکتے ہیں، نعرے کستے ہیں، بد زبانی کرتے ہیں تو ان کا رائٹ ہے، وہ خان کی محبت میں یہ کر رہے ہیں؟ نہیں، خان سے محبت نہیں کرتے ہیں نا، خان سے ان کی محبت میں وہ تضحیک کرتے ہیں، تضحیک تو کرتے ہیں نا قاضی فیض عیسیٰ کی، اور یہ اس کی محبت نہیں کرتے ہیں۔ اب یہ چیز ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ لوگ زیادہ جو انہوں نے 8 فروری کو کیا، کمال کا دے، ایک ایسی جماعت جس کا نشان لے لیا گیا، ایک ایسی جماعت جس کو الیکشن پہ ایک جلسہ نہیں کرنے دیا، باقی سب کرتے رہے، ایک جلسہ نہیں کرنے دیا، جس کی لیڈرشپ کو، جس کے کینڈیڈیٹس کو، جس کے سیکنڈز اور پروپوزلز کو اٹھاتے رہے، اور جس کو آخری دن تک الیکشن تک یہ لگتا تھا کہ وہ تو بھاگ ہی گئی ہے پی ٹی آئی، وہ تو میدان میں ہی نہیں، پر پی ٹی آئی کا جو ووٹر تھا اس نے اپنے نشان، 3 نشان کو آئیڈینٹیفائی کر کے، نشان ان پڑھ ووٹر کا رائٹ ہوتا ہے، کا حق ہوتا ہے، یہ نشان پارٹی کا نہیں ہوتا، یہ ووٹر کا ہوتا ہے۔ وہ 3 نشان ڈھونڈ کے، 2 ایم پی ایس کے، ایک ایم این اے کے، اور ان پڑھ ووٹر وہ جا کے انہوں نے ڈالے ووٹ، اور میاں صاحب تو وکٹری اناؤنس کرنے والے تھے، پھر انہوں نے میاں صاحب نے دیکھا کہ یہ تو خلاف جا رہا ہے، جی ان کو کہا گیا، پھر وہ رک گئے، پھر انہوں نے کہا کہ ہم اپنے اتحادیوں سے بات کریں گے، اور اتحادیوں سے بات کر کے پھر ہم بات اعلان کریں گے۔ جی پر ان کا خیال تھا کہ یہ 2013 کی طرح کریں، 2013 میں، اور یہ 2018 میں بھی ہوا، جی 2013 بھی، 18 بھی اور 24 میں ایک ہی طریقے سے دھاندلی ہوئی۔ وہ طریقہ یہ تھا کہ بیگز آپ نے لے لیے، اور بیگز جب ساری ووٹ ہو گئی، الیکشن ہو گئی، فارم 45 بن گیا جس میں ہر کینڈیڈیٹ کے ہر ووٹ کا، ہر پولنگ اسٹیشن پہ ووٹ کا ٹوٹل تھا، وہ میاں صاحب کے تو 18,000 ووٹ اس سے بنے فارم 45 کے حوالے سے۔ اچھا، جو دکھایا خود الیکشن کمیشن نے اپنی ویب سائٹ پہ لگا کے، اور 3 گھنٹے بعد وڈرا کر لیا، پر بہت لوگوں نے اس کو
उतार लिया अपने कंप्यूटर पे भी हजारों सैकड़ों तो लोगों सर ने। 2018 में भी तो चले, आरटीएस को उसके बिठाया deal गया चले। था ना। अगर हम खान साहब के मैंडेट की भी बात करते हैं तो वहां पर भी तो आरटीएस के साथ छेड़छाड़ की गई थी और फिर उनको कामयाब करवाया गया था। वो एक तरफ है सारी की सारी चीजें, लेकिन अब हुकूमत ये समझती है सर कि इस पूरी सूरत हाल से निपटने के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हैंडल करने के लिए खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज नाफिज कर दिया जाए, जिसके बारे में काबीना में भी बात हो चुकी है। आपको लगता है कि ये सोल्यूशन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को टैकल करने का? मैं एक चीज पहले अर्ज कर दूं, मैंने आपको पहले कहा है कि 2013 में, 2018 में और 2024 में एक ही किस्म से धांधली हुई है। वो कैसी कि इन्होंने फॉर्म 45 2018 में भी खत्म कर दी, 2018 वाले भी, फॉर्म 47 वाली, क्योंकि सारे जो पेपर्स हैं जेन्युइन इन लाइन बने हुए, उनके तहत अगर मियां नवाज शरीफ को 18,000 वोट मिले हो और डॉक्टर यास्मीन को 1,10,000 वोट मिले हो, तो वो तो आपने लिख दिया। अब लिखा गया है, सारे वो काउंटिंग हुई है उसके और कंसोलिडेशन हुई है इलेक्शन कैंडिडेट के, रिप्रेजेंटेटिव्स और कैंडिडेट के सामने। अब वो लिख के आपने वो जो बैग है ना, वो फिर चले जाते हैं कि वो अनदेखे हाथों के पास। वो उन्होंने ये तीनों मर्तबा 2013 में, और मुझको 2013 की मैं आपको इसका सबूत दूंगा, 2018 में और 2024 में हुआ ये, इन्होंने सारे जो डॉक्यूमेंट खत्म करके एक फॉर्म 47 जिसमें हर कैंडिडेट को कितने वोट मिले, किस पोलिंग स्टेशन से वो होता है, वो उसको डिस्ट्रॉय किया। ठीक है। और टोटल वोट का एक सर्टिफिकेट फॉर्म 47 का रख लिया और फॉर्म 47 के को लेके अब ये फिरते हैं। अब उन बैग्स में से डिस्ट्रॉय कर दिया। अब उसकी मैं आपको एक मिसाल दे दूं, एक मिसाल। सन 2013 का जो इलेक्शन था जी, आपको याद होगा, उसमें मियां नवाज शरीफ साहब 8:30 बजे अपने उस पे आए, बैल्कनी पे बकिंगम पैलेस की, और इन्होंने वहां से अनाउंस किया कि हम जीत गए। और फिर उन्होंने कहा कि मैं, अब वोटर सब जा चुके थे घर, वोट पड़ चुके थे। ये 8:30 बजे था, 5 बजे तक वोटर होता है, 5:30 तक हो गया। अब उन्होंने वहां से मियां साहब ने कहा कि मैं अब सिंपल मेजॉरिटी नहीं चाहता, मैं 2/3 मेजॉरिटी चाहता। अच्छा। वो 2/3 मेजॉरिटी किसने देनी थी? वोटर तो जा चुका था। वो देनी थी उन अनदेखो हाथों ने जिन्होंने सारे बैग के हर डॉक्यूमेंट को डिस्ट्रॉय करना था और ये इंश्योर किया जाना था कि ये बैग कोई नहीं खुलवाए। अब इन्होंने अपने जो वो ले आए ट्राइब्यूनल, अपने ये इसलिए लाए हैं कि कोई बैग ना खोले। एक रिटर्निंग ऑफ एक ट्राइब्यूनल ने, जस्टिस जहांगीरी के ट्राइब्यूनल ने इस्लामाबाद की 3 हलकों में फॉर्म 45 मांगे, तो उनके जो थे कैंडिडेट, वो भागे गए चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास कि आप ट्राइब्यूनल के खिलाफ स्टे दो, और वो मामला चलता रहा। फिर अब इन्होंने प्राइवेट, मतलब रिटायर्ड जजेस के ट्राइब्यूनल रख लिए और अपने बंदे रख लिए। अब ये इनको ये है कि फरवरी तक बैग न खुले, फरवरी तक। अच्छा। फरवरी में 1 साल इलेक्शन के बाद ये लाजिम है इलेक्शन कमीशन पे, अनलेस जब तक उसको किसी अदालत ने स्टे ना किया हो, वो उस पर लाजिम है कि वो सारा मटेरियल, इलेक्शन मटेरियल डिस्ट्रॉय कर दे। अब 2013 में जब उन्होंने कहा कि मुझे 2/3 मेजॉरिटी चाहिए, इनके साथ तय हो चुका हुआ था कि मियां साहब को 198 सीटें देंगी ताकि मेजॉरिटी हो जाए, 2/3 ना हो। अब जब इनके पास मेजॉरिटी आ गई, इन्होंने कहा गवर्नमेंट तो हमारी बन गई। अब इन्होंने कहा कि मुझे तो चाहिए 2/3। अब दूसरे वो जो बड़े घर वालों ने, उन्होंने सोचा ये मेजॉरिटी तो ले गया, गवर्नमेंट तो इसको बन ही गई, अब हमसे झगड़ा ही करता रहेगा, इसको 2/3 दी दो। फिर 35 और बैग में
سب کچھ وہ آپریشن کیا گیا اور وہ ٹھیک ہے۔ 35 پنکچر سے۔ اب یہ تو میاں صاحب کو تو پتا تھا، آپ کو یاد ہوگا پچھلے الیکشن میں 2014 کی 2018 کی الیکشن جی خواجہ آصف نے کہا خود ٹی وی پہ حامد میر کے پروگرام میں جی کہ جی میر صاحب مجھے تو یہ ہرا رہے تھے، تو میں نے فون کیا آرمی چیف اچھا۔ جنرل باجوہ کو اور میں نے کہا مجھے ہرا رہے ہیں۔ اس نے کہا نہیں تم نہیں آ سکتے۔ مگر نے کہا مجھے تو ہرا رہے ہیں، یہ تو میرے خلاف آ رہے ہیں رزلٹ۔ اس نے کہا نہیں تم نہیں آ رہے، میں تمہیں یقین دلاتا ہوں۔ اور وہ پھر کہتا میں اس وجہ سے جیتا، یہ تو اچھا۔ اپنی زبان سے کہتا ہے۔ تو یہ طریقہ رہا ہے ان کو اب جس میجورٹی دینے کا، اور ٹھیک ہے۔ اس طرح اگر رہا اور اس میں تو کوئی پھر اعتزاز کہیں صاحب بھی کبھی بھی اس میں جمہوریت نہیں ہوگی۔ دیٹس رائٹ، یہی میرا کوشچن ہے کہ اس میں تو پھر ہم ڈیموکریٹک ویز کا یا پھر جمہوری قوتوں کا، طاقتوں کا بہت ہی کوئی ٹریسز میں مائنر میں رول دیکھ رہے ہیں، لیکن اب میاں صاحب کیوں خاموش ہیں جو کہتے تھے ووٹ کو عزت دو؟ اس پورے صورتحال میں کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ووٹ کی عزت پامال ہو رہی ہے؟ اب بھی تو ووٹر ہے نا، پاکستانی ہے جس نے ووٹ دیا تھا اور وہ کہتا ہے کہ میرے ووٹ کو نہیں ریکگنائز کیا گیا، تو اب وہ پورے سینیریو میں خاموش کیوں ہیں؟ اور اب صرف وہ یہ سوچتی ہے جماعت کہ ان تمام مسائل کا حل یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگا دو؟ سر نہیں، گورنر راج تو خیر اس کے تو بڑے فیور میں جائے گا۔ یہ جو علی امین گنڈاپور صاحب کے گنڈاپور ہے جی، اس کے تو بہت فیور میں جائے گا، وہ اس کا تو ذمہ داری ختم ہو جائے گی، ذمہ داری ساری اس کو تو اعتزاز صاحب گورن کرنے کی۔ سر آپ کو نہیں لگتا کہ جب عدم اعتماد کے تھرو خان صاحب کو گھر بھیجا گیا اور اب اگر گورنر راج لگاتے اس وقت بھی سمپتیز چلی گئی خان صاحب کے ساتھ ساری کی ساری، اور اب بھی اگر گورنر راج لگتا ہے اور علی امین گنڈاپور صاحب کو خود یہ ہٹا دیتے ہیں اپنے ہاتھوں سے، تو پھر ایک مرتبہ پھر ساری کی ساری سمپتیز، پورا سافٹ کارنر جو ہے وہ عوام کا چلا جائے گا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ؟ بالکل، اور یہ اگر نہ ہٹاتے اس وقت، نہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کرتے جی تو میرا نہیں خیال عمران خان الیکشن جیت سکتا تھا۔ اس وقت انپاپولر تھا، انکمبنسی فیکٹر تھا، جی پر انہوں نے خود بنایا اس کو اتنا، اس کا قد 70 فٹ کا کر دیا۔ اپنے ہاتھوں اب سے وہ جیل میں کھڑا ہو کے بھی وہ باہر جیل کے دیکھ سکتا ہے اتنا، اور پھر اس سے ڈرتے ہیں، خود بنایا انہوں نے۔ بالکل یہ عسکری قیادت اور جو مسلم لیگ نواز ہے بالخصوص، انہوں نے تو نام لے لے کے اس کا اب وہ ان کے قابو میں نہیں آتا۔ اب اس کے ساتھ بات بھی کرنی پڑے گی، اس کی بات ماننی بھی پڑے گی۔ ٹھیک، لیکن اب اگر جو بات انہوں نے کی ہے اعتزاز صاحب، سوال یہ ہے کہ کیا وہ بات حکومت کے حق میں جائے گی؟ حکومت تو کبھی نہیں چاہے گی کہ ری الیکشن ہو، ہم دوبارہ الیکشن میں جائیں۔ وہ جو کھویا ہوا مینڈیٹ ہے، جو ابھی گڈمٹ ہے، تھوڑی سی سچویشن کنفیوژن کا شکار ہے فارم 45 فارم 47 کے طریقے سے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ مطالبہ وہ خان صاحب کا مانیں گے؟ پاسبل نہیں ہے؟ دیکھیں، یہ فوج مینج کر سکتی ہے الیکشن۔ اچھا، فوج کے پاس جب یہ بیگ جاتے ہیں اور بیگ بعد میں جاتے ہیں، اور اگر یہی جوڈیشری جو اس وقت اور ٹرائیبیونل وغیرہ بنا دی ہے یہی رہے تو یہ مینج کر دیں گے الیکشن۔ پھر خان کو میجورٹی تو دینی پڑے گی کیونکہ اس کے جلسے اتنے بڑے ہوں گے، پر میجورٹی تھوڑی سی میجورٹی دیں گے، کوئی اس کو 2/3 نہیں دیں گے۔ یہ اب تو ثابت ہو گیا ہے کہ آپ کتنے بھی ووٹ لے لیں، آپ کو یہ بیگ میں سے آپ کو نتیجہ جو نکلے گا وہ فارم 47 کا ہی ہے۔ جتنے ووٹ بنا کے لکھ دیے وہ ایک صفحہ ہے جو الیکشن کمیشن کو بھی بھیجنا ہوتا ہے ریٹرننگ افسر، اور وہ ایک صفحہ جو ہوتا ہے وہ اس کو بھی ملتا ہے ہر کینڈیڈیٹ کو، اس میں ہر کینڈیڈیٹ کے کل ووٹ کتنے ہیں بس یہ دینا، کچھ اور نہیں دینا کہ کون سے پولنگ اسٹیشن پہ کیا نکلا کیا نکلا کیا نکلا۔ اب یہ جو نامعلوم لوگ اور اندیکھے ہاتھ ہیں وہ یہ بنا لیتے ہیں، اور انہوں نے پریکٹس کر لی ہے۔ جب تک فوج کا کردار اس الیکشن سے نہیں نکالا جائے گا، یہ الیکشن جس کو چاہیں گے وہ جیتے گا، اور وہ یہ نہیں کرتے کہ اتنا انکریڈیبل کر دیں کہ تو اس کے بڑے سے ہو رہے ہیں اس کو بالکل زیرو کر دیں۔ یہ ٹرائی کیا انہوں نے عمران خان سے،
पर वो जीरो नहीं हुआ, वो तो बहुत बड़ी ताकत बन के उभरा है। अब ये उसको जिताएंगे जरूर, पर इतना नहीं जिताएंगे कि ये शहबाज शरीफ को भी खतरा हो, नवाज शरीफ को भी खतरा हो। दरमियानी सी बात रहेगी। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया एतजाज एहसन साहब। जीतेगा इमरान। बिल्कुल ठीक है, थैंक यू सो मच एतजाज एहसन साहब हमारे साथ मौजूद थे, गुफ्तगू फरमा रहे थे। हमने उनसे बात की री इलेक्शन के हवाले से, और उनका यही कहना था कि अगर इलेक्शन होते हैं तो मौजूदा जो सूरत हाल है उसमें यही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उनका खोया हुआ मैंडेट देना पड़ेगा, क्योंकि आवाम बड़ी तादाद में उनके साथ है, वोटर्स उनके साथ हैं जो उनको वोट करेंगे, और अगर किसी तरीके की धांधली पिछले इलेक्शन में हुई है तो उसको कॉम्प्रोमाइज़ तरीके से उस तरीके से अब सामने नहीं लाया जाएगा। रहनुमा इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी खुरम रोखड़ी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, हम उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम खुरम साहब। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा खुरम रोखड़ी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम खुरम साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। वालेकुम शुक्रिया सर आपके वक्त का। अभी एतजाज एहसन साहब से भी यही गुफ्तगू हो रही थी कि हाफिज अब्दुल्ला साहब ने अभी जो एक नया स्टेटमेंट दिया है इंटरव्यू के दौरान, उनका ये कहना था कि अभी जो मुज़ाकरात की बात चल रही है वो री इलेक्शन के हवाले से है। खान साहब का मुतालबा ये है कि अब री इलेक्शन में जाना चाहिए। आपको लगता है कि मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने के लिए क्या ये हुकूमती जमात इन तमाम सूरत हाल को डिफ्यूज़ करने के लिए, नॉर्मलाइज करने के लिए री इलेक्शन के मुतालबे के ऊपर बात कर सकती है खान साहब के साथ? बिल्कुल नहीं करेगी और ना करनी चाहिए। आप ये देखें कि री इलेक्शन के बाद किस बात का री इलेक्शन? असेंबली से इस्तीफा दे के आपने और मैंने तो नहीं कहा था चले जाओ। केपी असेंबली खुद तहलील की, पंजाब असेंबली खुद तहलील की, अपनी हुकूमतें जो चलती हुई हुकूमतें थी उनको डिरेल किया, पाकिस्तान का खरबों रुपए का नुकसान किया जी। उसके बाद हर मनफी कोशिश की। उसके बाद बच्चों को इस मुल्क के ऊपर लड़ाई कराने के लिए इंसाइट किया। अब आके इनको पार्लिमानी रविश की तरफ आने पर कल का ये कहा है कि हम असेंबलियों में बैठ के बात करेंगे। तो भाई तुमने अगर असेंबलियों में बैठ के बात करनी थी और आज तुम्हें अपनी डेमोक्रेटिक वैल्यूज का एहसास हो रहा है, तो तब हो रहा है जब तुमने पाकिस्तान को जितना नुकसान पहुंचा सकते थे पहुंचाने के बाद री इलेक्शन ये पाकिस्तान है कि इनके जो जाती कारोबार है इनके। आप सोचे ना, ये यानी री इलेक्शन को पाकिस्तान अभी एक स्टेबिलिटी की तरफ चलना शुरू है। अब दुनिया पूरी के अंदर आपको रिकग्निशन मिल रही है, आपको ऑल ऑफ द वर्ल्ड आपको माना जा रहा है, आपके MOU साइन हो रहे हैं, आपके पास दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के लोग आ रहे हैं, और री इलेक्शन इनका जैसे इनके अम्मा जान की जमीन है और या इनके अब्बा जान का कारखाना है, री इलेक्शन भी कराना चाहेंगे। तो इन्होंने इनके नजदीक पाकिस्तान क्या इनकी जाती क्रिकेट टीम है। खुरम साहब उनका ये जी रोकड़ी साहब उनका ये कहना है ना कि अभी जो हालिया इलेक्शन हुए हैं सर, उसमें मैंडेट चोरी हुआ है। जो मेजॉरिटी ऑफ पीपल थे, जो उनका नंबर ऑफ वोट था वो उनको दिया नहीं गया, उनके हक से महरूम रखा गया। जाहिर है फिर उनके केसेस भी हैं इलेक्शन ट्रिब्यूनल के अंदर भी, उनको भी एड्रेस नहीं किया। वो भी किसी बोलते हैं जी ये झूठ बोलते हैं। इनका सारा बयानिया झूठ पर है। 2018 के अंदर फिर मियां साहब का मैंडेट चोरी किया गया था, फिर उस पर वापस जाएं। अच्छा 4 साल की सेंटर की हुकूमत के अंदर इन्होंने सिवाय गोगी के और सिंह के दिया क्या है? 12 साल से इनके पास केपी की हुकूमत है, उसके यूनिवर्सिटीज की जमीनें ये बेच रहे हैं इनको मैंडेट में। ये तो इनका तो सर्वाइवल एज ए पॉलिटिकल पार्टी इज अ क्वेश्चन। जब दिल करे उठ के डी चौक के ऊपर आ जाएं और उसके बाद एक फेक झूठी रिपोर्टें शुरू कर दें, इस असबियत को फरोग दें, लिसानियत को फरोग दें, सूबों को आपस में लड़ाने की ये कोशिश करें। इनका कोई एक अच्छा कारनामा या इनकी कोई एक अच्छी रवायत या अच्छा फिर नौजवानों को गालम गलौज के ऊपर लगाएं, पूरा आपके यूथ का कैरेक्टर बर्बाद कर दिया। 8 FBR के चेयरमैन तब्दील करे 4 साल की गवर्नमेंट में, ये वो इनकी गवर्नमेंट है, और हर बारी भत्ता लेके चेयरमैन लगाए जाए। अच्छा जैसे मरियम साहिबा फरमा रही है रोकड़ी साहब कि ये एक अब टेररिस्ट जमात हो चुकी है, इसके ऊपर पाबंदी होनी चाहिए, इसको खत्म होना चाहिए। आप भी उसी तरफ खड़े हैं, लेकिन अगर एज अ पॉलिटिकल पार्टी हम इस चीज़ को एनालाइज करने की कोशिश करें और समझने की कोशिश करें
کہ کیا یہ جھوٹا بیانیہ خود بانی پی ٹی آئی نے انٹروڈیوس کرایا, انہوں نے پینیٹریٹ کیا نوجوانوں کے اندر اور پھر اسی کو لے کر چلتے رہے اسی پیٹرن پر, لیکن انہی کی پارٹی کے لوگ, فیصل واڈا صاحب کی اگر میں بات کرتی ہوں, وہ کہتے ہیں کہ یہ ان کو نقصان پہنچانے والے لوگوں کی لسٹ الگ ہے, جس میں بشرا بی بی سر فہرست ہیں, آج کل وہ ڈیمیج کرنا چاہتی ہیں خان کو اور پارٹی کو, اور وہ استعمال ہو رہی ہیں. کیا کہتے ہیں آپ اس پر؟ دیکھیں, واڈا ہمارا بھائی ہے, یہ اس کی اپنی سوچ ہے. اچھا, یعنی وہ ہوتا تھا نا بچپن میں کہ ہمارا بچہ بہت اچھا ہے, یہ فلانوں کے بچوں نے ہمارے بچے کو خراب کر دیا. یہ 74 سال کا ایک ایجڈ آدمی جی, اور اب سارا الزام بشرا کے اوپر. بوتھ آر ایک ون سائڈ آف اے کوائن از ہم, دا ادر از پنکی. باقی تو اس کی پارٹی کے اندر لیڈرشپ ہے ہی نہیں, یہ پولیٹیکل پارٹی اس طریقے سے ہے ہی نہیں. ان کے آپ تمام بڑے سے بڑے لیڈر کو بٹھا لیں. ویسے اگر خرم صاحب ہم تھوڑا سا پس منظر میں چلے جائیں اور تھوڑا سا ہم ہسٹری کی طرف جائیں, تو 2018 کا الیکشن, اس سے پہلے کی باتیں اور اس کے بعد جیسے سینیریو بدلا اور بشرا بی بی آئیں زندگی میں, اور پھر جیسے سارے معاملات بنے خاور مانیکا کے حوالے سے, بشرا گوگی کے حوالے سے, سر ڈسٹرکشن, نقصان تو اسی چیپٹر سے شروع ہوا ہے نا, ویسے یہ بات تو آپ بھی مانتے ہیں؟ جی, ہم تو اس چیز کو کتنے عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں, یہ ہر اس برائی کو خود پکڑ کر اپنے گلے سے باندھے گا, بیکاز ہی لائک ٹو ڈویل ان ڈسکس. یہ اس کی چاہتے ہیں, اور اس کی پولیٹیکل پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے, مین لوگ, ان کا آپ سیلف امیج سائیکالوجی کے تحت سوچیں کہ ہاؤ انفیریئر دے تھنک آف دیم سیلف ان فرنٹ آف ہم, کہ وہ کہیں گے جی ہم تو چیز ہی کوئی نہیں ہے, ہمارا تو ووٹ تو سارا اس کا ہے, ہماری تو حیثیت ہی کوئی نہیں ہے, حیثیت تو اس کو بھگوان بنا لو. آپ کیسے ایک ڈیموکریٹک ویلیوز کے اندر تمام لیڈرشپ اپنے آپ کو اس کے آگے ذلیل دکھا کر, جب تک خود کو ذلیل ثابت نہیں کرے گی ان کو یہ پسند نہیں کرتا. دیکھیں, نارسسٹ جو اپروچ ہے وہ کیا ہے, یعنی آپ اس کا کسی سائیکولوجیکل انالیسس کر لیں, کسی کو بلا لیں کہ بتائیں کہ اس کی پرسنالٹی کو آپ اینالائز کریں کہ از ہی فٹ ٹو بیکم اور ٹیک اینی سیٹ, اینی ریسپانسبل سیٹ, کسی بھی سیٹ کے یہ قابل نہیں ہے. آپ اب یہ بات یہ کر رہے ہیں کہ اب خان صاحب جو ہیں وہ نارسسسٹ بھی ہیں, اور جو نارسسسٹک اپروچ ہے وہ لوگوں تک پہنچا رہے ہیں, اور جو ان کی کلٹ ایک فین فالوئنگ ہے وہ بھی صرف اسی وجہ سے ہے. ڈیفینیٹلی آپ پورے کو پوچھ لیں, آپ ان کی لیڈرشپ کو دیکھ لیں. آپ اب یہ دیکھیں پیچھے انہوں نے یہ جو پہنچے ہیں ڈی چوک کے اوپر, ان کے جو نوجوان ہیں وہ چیف منسٹر کی گاڑی کے اوپر چڑھ دوڑ رہے ہیں, اس کو گالیاں نکال رہے ہیں, اس کی بات نہیں مان رہے. حتیٰ کہ اب کہے کیا آدمی, ان کے اندر جو رہ رہا ہے اس کی عزت ان کے اپنے کارکنوں سے محفوظ نہیں ہے. یہ ان کے اندر آپ کو کوئی سیم بیہیویئر نہیں ملے گا, ان کے اندر آپ کو تحمل نہیں ملے گا. ان کو تو روکھڑی صاحب, ان کو تو ہم سوشل میڈیا پر اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے بھی ہم آزما بھی چکے ہیں اور بھگت بھی چکے ہیں کہ اگر آپ نے ان کی پارٹی پالیسی یا خان صاحب کی کسی بھی بات سے ذرا برابر بھی آپ نے تھوڑا سا ڈائیورژن لی, یا اس سے آپ نے بولا کہ آپ اختلاف کرتے ہیں, تو پھر یہ آپ کے اوپر کچھ نہیں دیکھتے اور الزام تراشی, گالم گلوچ, چڑھ دوڑتے ہیں کہ سامنے نہیں دیکھتے کون سی پرسنالٹی ہے, کوئی خاتون ہے, عورت ہے, کوئی عزت, کوئی مرتبہ, کوئی لحاظ بھی ہوتا ہے یا نہیں. یہ تو ہماری اپنی پرسنل ایکسپیرینسز کی بات ہے. اور یہ کیا کیوں اس نے اس لیے کیا کہ اس نے ایک تھرڈ فورس بنائی. اس کو پتا تھا کہ ہمارے مہذب جیسے لوگ ہیں, بدتمیزی تہذیبی ہمارے پاس نہیں تھی. اس نے ایک ایسی فورس بنائی کہ کوئی بھی مدبر آدمی, کوئی بھی عالم آدمی, کوئی بھی پروفیسر, کوئی بھی شریف آدمی, وہ آدمی کہ جس کی معاشرے کے اندر عزت ہو, اگر اس نے اس کی پالیسی کے اوپر ذرا سا کوئی اعتراض کیا تو اس کے نیچے سے انہوں نے اس کو وہ غلیظ اور گندی گالیاں دینی ہیں تاکہ وہ دبک جائے اور ڈر کے بیٹھ جائے کہ یار میں نے یہ کیا کر دیا. اس نے تو آپ کے ملک کی ہر مہذب آواز کو دبایا ہے. یعنی آپ دیکھیں تو صحیح کہ اس نے ملک کو دیا کیا ہے. اب یہ ری الیکشن مانگتا ہے. ری الیکشن تو یہ بھول جائے کس لیے ری الیکشن کرائے جائے, ملک ہے یا اس کی ذاتی اس کی کوئی فیکٹری ہے اس کی. ٹھیک ہے, لیکن روکھڑی صاحب ایک سوال لاسٹ میں آپ سے کرنا چاہوں گی کہ کیا آپ مانتے ہیں کہ حالیہ الیکشن میں اتنی بڑی تعداد میں لوگوں نے خان صاحب کو ووٹ کیا ہوگا, اور اگر کیا ہے تو کیوں کیا ہے؟ کیونکہ کووڈ کے دوران یا ان کی سابقہ ادوار میں ان کی کوئی پرفارمنس ہو رہی نہیں ہے.
देखिए परफॉर्मेंस थी इसकी गोगी, परफॉर्मेंस थी इसकी महमूद खान, लेकिन हमारे मुल्क में कॉलोनियलिज्म के जो इफेक्ट्स है ना कि यहाँ पर जालिम गंदा तरीन आदमी जब मजलूम बन जाए ना, यानी हुकूमत के शिकंजे में आए, मजलूम बने तो फौरन वो जैसे ड्रामों के ऊपर जैसे किसी को मजलूम बना तो ख्वातीन बैठ के रोना शुरू कर देंगी, बूढ़े बैठ के सर पकड़ लेंगे, जवान बैठ के जज्बाती हो जाएंगे। दिस इज विद इन अस, ये अफेक्ट सो ही मैनिपुलेटेड, हम सबको मैनिपुलेट किया गया, आप ये कहना चाहते हैं? 100% मैनिपुलेट किया गया। और फिर इसने 2018 के इलेक्शन के अंदर इसके ऐसे कैरेक्टर्स मौजूद थे जो अहम मकामात पर भी थे जिन्होंने इसको फैसिलिटेट किया, उन्होंने इसको फैसिलिटेट किया। और उन्होंने अपने जाती मफादात के लिए इसको फैसिलिटेट किया। उनके लिए ना मुल्क अहम था और ना उनके लिए पब्लिक ऑफ पाकिस्तान अहम थी, उनके लिए उनकी अपनी बीवियां अपने बच्चे अहम थे और उन्होंने इसको फैसिलिटेट किया और अपने मुफादात सबसे ऊपर थे। बहुत शुक्रिया खुर्रम रोकड़ी साहब, आपकी तशरीफ आवरी का, शिरकत की, आपने बात की इस अहम मौजू पर। नाज़रीन, इसके साथ ही शो का वक्त खत्म हुआ है। इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।